हेलो अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान यारों दोस्तों। हमारे देश भर के मुसलमान यारों दोस्तों, मेरी दुनिया भर के मुसलमान यारों दोस्तों, हम अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें इस्लाम जैसी दौलत अता फ़रमाई, ईमान जैसी दौलत अता फ़रमाई। थोड़ी बहुत अल्लाह के सामने सजदा करने वाला बनाया। हम अल्लाह के गुनहगार बंदे हैं। हर एतवार से हम अल्लाह के रहम व करम के मोहताज हैं। तो मेरे यारों दोस्तों, हम गैरों की गिला क्या करें, हम गैरों की गिला क्या करें। हमें अपनों से डर लगता है। जो अपनों की शक्ल में, अपनों की लिबास में जो गद्दार छुपे हुए हैं, जो दुश्मन, जो इस्लाम से खिलवाड़ कर रहे हैं, जो सुन्नतों को मजाक समझ के सुन्नतों का मजाक उड़ा रहा है, ऐसे हमारे समाज, मुसलमान समाज में बहुत सारे इस्लाम का दुश्मन छुपे हुए हैं। मुसलमान का नाम लेकर, मुसलमान का भेष लेकर, मुसलमान का लेवल लेकर, खुद को मुसलमान बता करके जो है इस्लामों से खिलवाड़ करते हैं, इस्लाम को मजाक बनाता है और सुन्नतों का मजाक उड़ाते हैं। बिदात को बड़ी खुशी से मनाते हैं और सीना तान के कहते हैं हम मुसलमान हैं, हम हक पर है, हम जो है जन्नती दौल है, जन्नत जाने के काबिल है, ऐसे कहते हैं। तो मेरे यारों दोस्तों, हम गैरों से गिला तो हम करते हैं। दुश्मन तो दुश्मन होते हैं। इस्लाम का दुश्मन शुरू से है। जब से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हक़ को ज़मीन पर उतारा, उसी वक्त, उसी दिन जो है आदम को, मतलब बातिल को भी उतारा। जिस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आदम को धरती पर उतारा उसी दिन जो है इब्लीस को भी धरती पर उतारा है। तो हक़ और बातिल का जो है सिलसिला तब से शुरू हुआ है और ये उस वक्त तक चलेगी जब तक मगरिब से सूरज नहीं निकलता। यानी क़यामत के रोज़ से पहले पहले, क़यामत से पहले पहले हक़ और बातिल की लड़ाई चलती रहेगी। तो हमें क्या करना है? हमें जो है अल्लाह की बंदगी करना है, अल्लाह की ग़ुलामी करके, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करके दुनिया से जाना है ईमान के साथ। यही हमारा ख्वाहिश और कोशिश होनी चाहिए। यही है मोमिन मुसलमान का शान और यही है मोमिन मुसलमान का पहचान कि वो जीते जी जब तक जिस्म में जान है, अल्लाह का दी हुई नियामत हमारे पास है जी, यौवन है, शिफा है, माल है, तंदुरुस्ती है और ज़िंदगी है, तब तक हमारा ये हक़ बनता है, ये काम बनता है कि हम अल्लाह को राज़ी करके दुनिया से ईमान के साथ जाए। इसकी कोशिश में हम लगे रहे और अल्लाह से तौफ़ीक मांगते रहे। तो मेरे यार दोस्तों, दुनिया भर में, हमारे समाज में, हमारे मोहल्ले में, हमारे आसपास हम देखते हैं और इस पर हम गौर फिक्र जब करते हैं कि मुसलमान के लेवल में, मुसलमान के शक्ल में, मुसलमान के नाम लेकर जो इस्लाम से खिलवाड़ कर रही है, जो सुन्नतों से खिलवाड़ कर रही है, उसे जब हम गौर फिक्र से देखते हैं, उस पर हम जब गौर करते हैं तो हमें रोना आता है, हमें तकलीफ़ होती है कि मुसलमान को ख़त्म करने के लिए, मुसलमान को बदनाम करने के लिए, मुसलमानों को जलील करने के लिए, मुसलमान के नाम से, मुसलमान के शक्ल से जो मुनाफिक है, इससे हम कैसे लड़ें, इससे हम कैसे बचें, इसको हम कैसे समझाएं। जो हमारे मोहल्ले में है, हमारे समाज में है, हमारे अपनों में है, यही लोग तो अपने लिए मुसीबत है। तो इससे हम कैसे बचें? हम कभी कभी इस पे गौर करते हैं तो हम जो है बड़ी सोच में पड़ जाते हैं, बड़े गमगीन हो जाते हैं। तो मेरे यारों, मेरे दोस्तों, बचा करो दुश्मनों से जो दोस्त के शक्ल में है जी। इस्लाम का खुला हुआ जो दुश्मन है, जो काफिर है, मुशरिक है, जो यहूदी है, नसारा है, उससे तो हम
دور ہے اس سے ہم بچ سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، اس سے ہمارا زیادہ تعلق نہیں ہے۔ پر ہمارا جس کے ساتھ زیادہ تعلق ہے، جس کے ساتھ زیادہ اٹھنا بیٹھنا، جس کے ساتھ ہم مل جل کے رہتے ہیں، اپنے کسی شادی بیواہ میں یا پھر کسی کاروبار میں، تجارت میں، جو اپنوں کی شکل میں، اپنوں کی لباس میں جو دشمن چھپے ہوئے ہیں، اس کو پہچاننا اور اس سے جو ہے بچ کے رہنا، یہی ہمارا سب سے سمجھداری کا کام ہوگا۔ تو میرے دوستوں، میرے یاروں، ہمیں ڈر لگتا ہے سچ میں دوستوں، ہم اپنے دل کی بات بتا رہا ہوں آپ کو، ہمیں ڈر لگتا ہے۔ ہم جب مسجد میں نماز کے لیے جاتے ہیں یا پھر مسجد سے باہر نکل کے جب ہم تھوڑی دیر کے لیے جب ہماری محلے میں ہم گھومتے رہتے ہیں تھوڑی بہت، تو ہم جب ہماری محلے کی حالت، ہماری آس پاس کی حالت، سماج کی حالت کو جب ہم غور فکر سے دیکھتے ہیں اور اس پر جب ہم غور کرتے ہیں، سوچ فکر کرتے ہیں اس پر، تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہماری مسلمان سماج بڑے خسارے میں ہے، بڑے ہلاکت کی اور ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنا ہے، خود کو بھی بچانا ہے ہلاک ہونے سے، اپنے پریوار کو بچانا ہے، اپنے آنے والا نسل کو بچانا ہے، اور اپنے پڑوسی کو بھی، اپنے اپنوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے محلہ والوں کو بھی ہمیں حق کی دعوت دینی ہے، حکمت کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، کیونکہ میرے یارو ہم جو ہے امت محمدی ہے جی۔ ہمارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق انسانوں کے اتہاس میں سب سے پیارا اخلاق تھا، سب سے اچھا کردار کا مالک تھا ہمارا نبی، ہمارا رسول، اللہ کا حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم اس کے امت میں ہے، یہ ہم خوش قسمت ہے کہ ہم اس آخری نبی کے امت میں پیدا ہوئے ہیں، اللہ نے ہمیں بھیجا ہے۔ تو ہمارا یہ کام بنتا ہے، یہ اللہ کا ہم پر جو ہے حکم ہے جی۔ اللہ ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے، اللہ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ محمد کا فالوور بنو، ہمیں جو ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فالوور بننا ہے، اس کی پیچھے چلنا ہے، اس کی نقل اترنا ہے، تب جا کے جو ہے شاید ہم کامیاب ہو جائے اللہ کی رحم و کرم سے۔ اللہ کی رسول ہمارے لیے اللہ کے سامنے شفاعت کرے، شاید ہم کامیاب ہو جائے، ہمیں اللہ کی رسول کی سفارش ملے گا جی۔ اگر ہمیں توفیق ہو جائے، اللہ کی رسول کی شفاعت کی ہمیں توفیق مل جائے، اور اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے اگر ہمیں حوض کوثر کا پانی پینے کی تقدیر ہو جائے، نصیب ہو جائے، تو ہم خوش نصیب ہیں۔ تو ہمیں جو ہے کوشش کرنا ہے دوستوں، ہمیں جو ہے کوئی بھی دنیا کی کوئی بھی چیز یوں ہی حاصل نہیں ہوتی، بہت محنت کے بعد، بہت کوشش کے بعد، جی جان لگانے کے بعد دنیا کی کوئی چھوڑ جانے والی چیز ہمیں حاصل ہوتا ہے۔ جو ہمیشہ رہنے والی چیز ہے، جنت، آخرت کی کامیابی، قلب کی چین سکون، دل کی چین سکون، بڑی چیز ہے، اور ہمیشہ کی لامحدود کامیابی ہے، وہ یوں کیسے مل جائے گا دوستو؟ یوں نہیں ملتا، وہ بھی بہت کوشش اور کثرت سے محنت کرنی پڑے گی، اللہ سے مانگنی پڑے گی، اور اس کے لیے ہمیں جو ہے جی جان لگانا پڑے گا، تب جا کے ہمیں ہمیشہ کی کامیابی ملے گا۔ تو میرے یارو دوستو، ہماری بات کو سوچو، سمجھو، دین اسلام کی باتیں سنو، اچھے علماء سے قرآن کی باتیں، حدیث کی باتیں اور اس کے مطلب کو سمجھو اور اس پر زندگی گزارو میرے یارو۔ اللہ ہمیں جو ہے دین اسلام کی صحیح بات سننے کی اور سوچنے کی اور سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہم آمین، اور اس دین اسلام پر حق پر موت تک چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہم آمین۔ اللہ حافظ دوستو، السلام علیکم۔